वर्ड के इस लेसन में आपको मैं फाइल के कुछ मेन्यूज और बताना चाहता हूं। इसमें हम जाते हैं फाइल मेन्यू पर। पेज सेटअप के बारे में आपको बता चुका था। एक कमांड इसके नीचे दी गई है प्रिंट प्रीव्यू की। इसका क्या मकसद है, इसमें हम क्लिक करते हैं तो आपको समझ आ जाएगी। देखिए जैसे ही मैंने प्रिंट प्रीव्यू पर क्लिक किया तो मेरा जो कर्सर था वो एक अदसे की शक्ल इख्तियार कर गया और पूरे का पूरा पेज जो है वो मुझे दिखाई दे रहा है। तो प्रिंट प्रीव्यू का ये फायदा होता है कि हमने जो डॉक्यूमेंट अपना लिखा होता है या जो लेटर हमने लिखा हुआ होता है, ये देखने के लिए उसको हमने जो सेटिंग दी है वो सही तरीके से इस पेज पर आ चुकी है और वो प्रिंट में किस तरह से हमें जो है वो मिलेगी, इसके लिए हम प्रिंट प्रीव्यू की कमांड को इस्तेमाल करते हैं। इसके लिए कुछ चीजें आपको बताता चलूं। ये प्रिंट प्रीव्यू का मैग्नीफायर है जो आपको जिस जगह आपने कुछ लिखा हो, टेक्स्ट लिखा होगा, उसमें इसको दिखाने के लिए इस्तेमाल होता है। जहां मसलन मैं आपको यहां पे क्लिक करता हूं तो देखिए वही हिस्सा मैग्नीफाई करके आपको बड़ा करके दिखा देता है। यहां पे जो टेक्स्ट आपने लिखा होगा वो आपको बड़ा होकर दिखाई देगा। इस पर आप फिर से एक बार क्लिक करें तो आप फिर से अपनी असली पोजीशन में आ जाएगा ये। और इसके साथ है एक सिंगल वन पेज का ऑप्शन। अगर मैं वन पेज पे क्लिक कर देता हूं तो यहां पे अगर मैंने एक से ज्यादा पेजेस ओपन किए हुए हैं तो ये वन पेज पर आ जाएगा। इसके लिए हम जरा इसको क्लोज करते हैं। यहां से अगर मैं इसे क्लोज करूंगा तो ये प्रीव्यू इसका ऑफ हो जाएगा। ये देखिए मैं इसमें एक और पेज जो है वो ऐड कर देता हूं। यहाँ पे हम एंटर के साथ एक और पेज के अंदर आ गए। अब मैंने इसके अंदर दो पेजेस ओपन किए हुए हैं। प्रिंट प्रीव्यू की कमांड हम इस्तेमाल करते हैं इसके अंदर। फिर से अगर मैं इसमें दोनों पेजेस इकट्ठे देखना चाहता हूं तो मुझे इस मल्टीपल पेजेस वाले आइकॉन पर क्लिक करना होगा। इसके अंदर जितने पेजेस मैं देखना चाहता हूं उनको मैं सिलेक्ट कर लूंगा। जैसे कि मैंने दो पेजेस सिलेक्ट किए तो जो दो पेज मैंने ओपन किए हुए दोनों पेज मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। अगर मेरे पास दो से ज्यादा पेजेस हैं तो मैं सिलेक्ट करूंगा। अब क्योंकि मेरे पास सिर्फ दो पेज हैं तो वो दो पेज तो मुझे दिखा रहा है, तीसरा पेज अगर वो होता तो यहाँ पर उसे शो कर देता। अगर मैं चाहता हूं कि सिर्फ मुझे एक ही ये पेज दिखाए तो उसके लिए मैं फिर से सिंगल पेज वाले पे क्लिक करूंगा तो ये मुझे उसका एक पेज का प्रीव्यू दिखा देगा। ये कमांड है श्रिंक टू फिट। अगर आपने कुछ इसमें टेक्स्ट लिखा हुआ है उसको आप चाहते हैं कि आपने प्रीव्यू के अंदर ही फिट कर दें तो आप इस कमांड का इस्तेमाल करेंगे। और ये बटन है आपका फुल स्क्रीन कि आपके तमाम ये टूल्स और ये हर चीजें हाइड हो जाएंगी और आपका पूरा पेज आपको दिखाई देगा। इस पर क्लिक करके आपको दिखाता हूँ। ये देखिए जैसे ही मैंने क्लिक किया सिर्फ पूरा पेज आपको दिखाई दे रहा है, बाकी तमाम टूल्स जो है वो इसके हाइड हो चुके हैं। अगर मैं इन पे आता भी हूं तो आपको मेन्यूज अब दिखाई देंगे। अगर मैं कर्सर हटा लूंगा तो सिर्फ टूल्स दिखाई देंगे। इसको क्लोज करने के लिए आप इस बटन पर क्लिक करें क्लोज फुल स्क्रीन पर तो ये क्लोज हो जाएगा और अपनी असली पोजीशन में विंडो फिर से आ जाएगी। इसको मैं वापस ले आता हूं अपने असली पोजीशन में। पहले पेज पर हम आगे कर्सर लेकर इसके नेक्स्ट का ऑप्शन है सेंड प्रिंट का। इसकी शॉर्टकट कमांड कंट्रोल पी है। अगर आपने इसमें कुछ टेक्स्ट लिख रखा है, सपोज मैं इसमें लिख लेता हूं न्यू विजन पाकिस्तान। मैंने इस पे टेक्स्ट लिख लिया है न्यू विजन पाकिस्तान। मैं इस टेक्स्ट को प्रिंट करना चाहता हूं तो इसके लिए एक तरीका तो ये है कि आप फाइल मेन्यू पर जाएं और प्रिंट के मेन्यू पर क्लिक कर दें या कंट्रोल पी की कमांड को इस्तेमाल करें। आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स अपीयर होगा। ये तकरीबन हर वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर का सेम होता है। यहां से आप अपने प्रिंटर की सिलेक्शन करते हैं। आपका कंप्यूटर बाय डिफॉल्ट माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का एक प्रिंटर इंस्टॉल करता है और एक वो प्रिंटर जो आपने अपने प्रिंटिंग के लिए रखा हुआ होता है। उसके बाद पेज रेंज है कि आपने जितने पेजेस लिखे हैं 100, 50, 10 पेज जो आपने लिखे हुए हैं उन सबको प्रिंट करें। अगर आप चाहते हैं कि सिर्फ आपका मौजूदा पेज जिसके अंदर आपने टेक्स्ट लिखा और आपकी कर्सर उसमें मौजूद है सिर्फ उसी को प्रिंट करें तो आप करंट पेज को सिलेक्ट कर लेंगे। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आपके 10 पेजेस हैं उनमें से आप पहला और दूसरा पेज प्रिंट करें तो आप 1-2 लिख के प्रिंट की कमांड देंगे। इसका मतलब ये होगा कि आप पहला और दूसरा पेज प्रिंट करना चाहते हैं। या अगर मैं इसको 1 to 5 लिख देता हूं तो इससे मुराद है कि पहले से लेकर 5वें पेज तक ये तमाम पेजेस को प्रिंट करें। लेकिन अगर मैं मैन्युअली पेजेस को प्रिंट करवाना चाहता हूं, मिसाल के तौर पर मैं पहला पेज, तीसरा पेज, उसके बाद मैं 5वें से लेकर 10वें पेज तक प्रिंट करवाना चाहता हूं तो ये पहला, तीसरा और 5वें से लेकर 10वें पेज तक तमाम पेजेस को प्रिंट करेगा। अदरवाइज अगर आपको सारे पेजेस का प्रिंट चाहिए तो आप सिर्फ ऑल पर क्लिक कर देंगे तो आपके तमाम पेजेस प्रिंट हो जाएंगे।
یہاں یہ پوچھتا ہے کہ پرنٹ وٹ، کیا پرنٹ آپ کو کرنا ہے. تو یہ دیکھیے اس میں ڈاکیومنٹ ہے، ڈاکیومنٹ پراپرٹیز ہیں، ڈاکیومنٹ شوئنگ مارک اپ، کچھ چیزیں دی ہوئی ہیں. اگر آپ اس میں سے ان کو سلیکٹ کر لیں گے تو صرف وہی چیز آپ کی پرنٹ ہوگی. عام طور پہ ہم اسے ڈاکیومنٹ ہی رہنے دیتے ہیں تو تمام پیج ہمارے پرنٹ ہو جاتے ہیں. اس کے بعد ہے کہ پرنٹ آل پیجز ان رینج، جتنے پیجز آپ کے اس کی رینج میں آئے وہ تمام کے تمام پرنٹ کر دیں. اور پیجز ایون پیجز یعنی جفت کی تعداد سے یا تاک کی تعداد سے پرنٹ کرے تو وہ آپ یہاں سے سلیکشن لے سکتے ہیں. یہ ہے نمبر آف کاپیز، کیا آپ ایک پیج کی کتنی کاپیز نکالنا چاہتے ہیں. اگر آپ کو ایک ہی پیج کی ایک سے زیادہ کاپیز ریکوائر ہیں تو آپ یہاں سے اس کی کاپیز کی کمانڈ دے دیں. اگر میں 5 کاپیز دوں گا تو ایک ہی پیج کے وہ 5 پرنٹ وہ نکالے گا. اگر آپ کے 10 پیج ہیں تو 50 پرنٹ نکالے گا. اسی طرح سے آپ کا یہ پراپرٹیز کا پیج ہے، اس کو تھوڑا سا بتاتا چلوں آپ کو. اس میں کلک کرنے کے بعد ایڈوانس پہ کلک کریں تو آپ کے سامنے ایک ڈائلاگ باکس اپیئر ہوا ہے. اس میں سے آپ پرنٹر کو بتائیں گے کہ آپ کس سائز کا پیج پرنٹ کرنا چاہتے ہیں. بائی ڈیفالٹ اس میں لیٹر سائز ہے کیونکہ ہم لیٹر سائز پہ کام کر رہے تھے. اگر آپ نے لیگل سائز کا پیج پرنٹ کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ اسے لیگل پہ سلیکٹ کر لیں. کاپیز کاؤنٹ، ابھی ہم نے اس کو کاپیز بتائی تھی کہ کتنی کاپیز جو ہے وہ پرنٹ کرے. یہاں سے بھی آپ اس کو سلیکٹ کر سکتے ہیں کہ آپ کو کتنی کاپیز چاہیے. اگر گرافک پہ آ جاتے ہیں تو یہ ہمیں بتائے گا کہ 6x600 ڈاٹس پر انچ. یہ پرنٹر کی کوالٹی ہے کہ پرنٹر کس کوالٹی کا پیج آپ کو پرنٹ کر کے دے. اگر آپ چھوٹی کوالٹی کا، گھٹیا کوالٹی کا پرنٹ چاہتے ہیں تو آپ لو ریزولوشن اس کی سلیکٹ کر لیں. ادروائز بائی ڈیفالٹ یہ اسی طرح اس کو آپ رہنے دیں. یہ کچھ دوسرے فیچرز ہیں، ان کو آپ ڈسٹرب نہ ہی کریں تو اچھا ہوگا. اسے اوکے کر دیں. اس کے بعد یہ لے آؤٹ ہے، وہی چیز کہ آپ پیپرز کو کس صورت میں پرنٹ کرنا چاہتے ہیں. اگر تو آپ پیج کو لینڈسکیپ فارم میں پرنٹ کرنا چاہتے ہیں تو یہاں پراپرٹیز کی لینڈسکیپ سیٹ کرنا ضروری ہے، ادروائز آپ کا پیج صحیح پرنٹ نہیں ہوگا. اس طرح سے پیج آرڈر ہے کہ آپ فرنٹ ٹو بیک یا بیک ٹو فرنٹ اسے پرنٹ کریں. پیجز پر شیٹ ہیں، اسے اوکے کر دیں. اس ساری سیٹنگ کر لینے کے بعد آپ جیسے ہی اوکے پر کلک کریں گے آپ کی کمانڈ پرنٹر کو چلی جائے گی. اسے میں فی الحال کلوز کر دیتا ہوں. اس کے بعد ہے سینڈ ٹو کا آپشن. سینڈ ٹو سے مراد یہ ہے کہ آپ نے جو ڈاکیومنٹ اس میں جو لکھا ہوا ہے اس کو آپ کسی جگہ کاپی کرنا چاہتے ہیں. عام طور پہ ہم فلیش ڈرائیو، یو ایس بی ڈرائیو استعمال کرتے ہیں، وہاں پہ آپ سینڈ کرنا چاہتے ہیں. اس کو اگر ای میل کرنا چاہتے ہیں تو میل ریسیپینٹ پہ کلک کر دیں، یا آپ اس کو جو ہے ریسیپینٹ یوزنگ اے فیکس ماڈم. اگر آپ اس کو فیکس کرنا چاہتے ہیں تو آپ فیکس کے اوپر اسے سینڈ کر دیں گے، یا یوزنگ انٹرنیٹ فیکس سروس اگر آپ نے تھرو انٹرنیٹ فیکس کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ تب یہ کمانڈ دیں گے. یا مائکروسافٹ آفس پاور پوائنٹ، آپ اس کو اسی ٹیکسٹ کو جو آپ نے اس میں کام کیا ہوا ہے اس سے آپ پاور پوائنٹ کے اندر استعمال کرنا چاہتے ہیں تو ہم یہ کمانڈ استعمال کریں گے. اس کے بعد تھوڑا سا نیچے چلتے ہیں. یہ وہ ڈاکیومنٹس ہیں جو ہم نے اس میں کام کرتے وقت استعمال کیے. اگر میں چاہتا ہوں کہ ایک ڈاکیومنٹ میں جو لاسٹ ٹائم میں نے یوز کیا تھا میں اس کو اوپن کروں تو میں فائل پر آ کر سب سے پہلے یہ میرا لیٹسٹ ڈاکیومنٹ میں نے جو لاسٹ ٹائم ٹائپ کیا تھا اس کے اوپر موجود ہے. اس پہ میں کلک کروں گا تو میرا وہ ڈاکیومنٹ اوپن ہو جائے گا. اس میں نے پہلے سے دیکھیے نیو ویژن کا پیج اوپن کیا ہوا تھا، اس کو میں کلوز کر دیتا ہوں. اس طرح سے دوسرے ڈاکیومنٹس میں نے جس میں فیڈ کیے ہوئے ہیں ان کو دکھائے گا. تھوڑا اور نیچے چلتے ہیں تو اس میں ایک ایگزٹ کی کمانڈ آ رہی ہے. ایگزٹ سے مراد یہ کہ میں ایگزٹ پہ کلک کروں گا تو یہ میرا آفس کا جو پروگرام کھلا ہوا ہے یہ بالکل بند ہو جائے گا. ایگزٹ کے بالکل نیچے دیکھیں آپ کو 2 ایروز دکھائی دے رہے ہیں. ان ایروز کا کیا مقصد ہے؟ ان ایروز کا مقصد ہے کہ فائل مینیو کی کچھ کمانڈز جو ہیں وہ ہائڈ ہوئی ہوئی ہیں. اگر ہم ان کو دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمیں ان ایروز پر جا کر کلک کرنا ہوگا. اگر میں اس پہ کلک کروں گا تو یہ مزید چھپی ہوئی کمانڈز کو بھی دکھا دے گا، جیسے یہ ورژنز کی کمانڈ اس میں ایک آئی ہے اور ایک پراپرٹیز کی کمانڈ اس میں آئی ہے. اس کو ہم دیکھ لیتے ہیں اس میں کیا ہے. اس میں یہ کہ آپ کے جو پیج کی پراپرٹیز ہیں یہ ان کو سیٹ کرے گا. جیسے آپ ٹائٹل دے سکتے ہیں، سبجیکٹ ہے، آتھر آ جائے گا، اس پر مینیجر ہے، کمپنی آ جائے گی آپ کی. ان چیزوں کو آپ سیٹ کر سکتے ہیں. اس کے بعد ہم اسے اوکے کر دیتے ہیں.